अस्सलामु अलैकुम एंड गुड इवनिंग मेरे प्यारे दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? आज 12 अक्टूबर है और हफ्ते का दिन है, सैटरडे। आज हमने दोपहर को खाना वाना खाया है, वो भी आपको दिखाएंगे क्योंकि वो भी हमारे प्रोग्राम का हिस्सा होता है। सैटरडेज फ्रेंड्स डे। आज इंशाल्लाह घूमती चाय में इसके बाद वाली जो वीडियो होगी उसमें आपका नाम भी लिया जाएगा। आप मुझे मैसेज करें व्हाट्सएप के ज़रिए उसके ऊपर। ओ सर जी, ये हुकूमत ना सुबह दोपहर शाम अपने ऐलानात बदलती है। आज जो ख्वाजा आसिफ ने बयान दिए है ना, अगर उसके ऊपर अमल किया जाए तो यकीन करो ये जो पीटीआई वाले हैं ना, ये सामने ही ना होते। लेकिन वो आज भी ये इसका उमर अयूब कह रहा था एहतजाज हमारा हक है। और तेरे बाप का हक है कि तू आके 15 तारीख को जहाँ 14 मुल्कों की पुलिस आई हुई है और फौज लोग मंगवाई हुई है और नुमाइंदे आए हुए हैं और सारा कुछ उसके लिए आप वहाँ आ रहे हैं, ये तुम्हारा बुनियादी हक है? किधर गया था तुम्हारा बुनियादी हक जब तुमने नवाज शरीफ की तकरीर के ऊपर भी पाबंदी लगा दी थी? दुनिया का सबसे बड़ा लोटा है और ऐसे लोटे भी आगे बढ़ बढ़ के बातें कर रहे हैं क्योंकि उन्हें पता है कि हमारे खिलाफ कोई कार्रवाई ये कर ही नहीं सकते, वरना उनकी जुर्रत ना होती। इसे अमीन गंडापुरी के टिंड शिंड करके मूछे साफ करके इसको वहां से भेजते, ये पूरे महीना मुंह दिखाने के काबिल ना होता कि मैं बारात लेके आऊंगा और मैं ढोल तमाशा लेके आऊंगा। आप हुकूमत बिल्कुल 0/0 जा रही है। वो कहते हैं जी हमारा बुनियादी हक है। अच्छा, आज वो कह रहे हैं जी इमरान खान को अगर मुलाकात करने की इजाज़त दें तो हम आपसे जनाब फिर 15 का वो मुलतवी कर देंगे। ब्लैक मेलिंग है, बिल्कुल नहीं इनके आगे झुकना। ये जो इनको बिल्ली चूहे मार मुहिम आपने चलाई हुई है ना, इसको सही तरीके से स्प्रे करें, चूहे मार गोलियां फेंके, फिर ये नजर आए तो फिर कहना। आप भी ऐसे हाथ लगा के वापस आ जाते हैं, साफ छुपते भी नहीं, सामने आते भी नहीं, ये इस तरह की आप बातें करते हैं। तो ये ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि हम आईनी हाथों से निपटेंगे। और आईनी हाथ इनके कौन से होते हैं? कंटेनर लगा दो जी, इंटरनेट बंद कर दो जी, व्हाट्सएप बंद कर दो जी, ये इनके आईनी हाथ हैं। क्यों? क्योंकि जो स्टीयरिंग पे बैठा है ना, वो आगे काम ही नहीं करने देता। आप बताएं, अगर अमीन गंडापुरी जो उस दिन पकड़ा गया था, उसको अगर सही उसकी हजामत की होती तो आज ये 15 का उन्होंने एहतजाज करना था। इन्होंने फिर उनको मौका देना है, फिर उनको मौका देना है। आज कह रहे थे इमरान खान को सारी सहूलतें हासिल हैं और 2 अंग्रेजी के अखबार भी उसको दिए जाते हैं। ये इंकशाफात गवर्नमेंट कर रही है, तो फिर उन्होंने अडियाला जी भेज दो, फिर बनिगाला में ज़रूर रखना है उसको। देसी मुर्गे, मक्खन, मकई, दालें, चने, उसको एक्सरसाइज मशीनें, साइकिल, सारा कुछ दिया हुआ है। आज आप कह रहे हैं कि 2 अखबारें भी देते हैं, डॉक्टर भी उसको रोज़ मुआयना कर रहे हैं। तो फिर उन्होंने जनाब वो कहते हैं ना, इस तो चंगी तो फिर खामोशी है, चुप्पी चंगी है, सानू भी हौसला आ जाएगा। आप उसको भेजें, बनिगाला में भेज दें, वहाँ उसी को नज़र बंद कर दें, उसी को कहें जी यही तेरा घर है। जब आपने टीवी दिया हुआ है, 10 डॉक्टर दिए हुए हैं, 15 आपने उसको 12 कमरे दिए हुए हैं, आप उसको तो फिर क्या करेंगे बताएं? अभी पहले ये दोपहर को व्यू आ रहा था कि जनाब आईनी तरमीम जी मुसवदा पूरा हो गया। तो नाल ही हूँ मैंने वो खबरें सुनी है, तो कहते हैं जी मौलाना फजल रहमान ने भी इनकार कर दिया है और आईनी तरमीम भी पूरी नहीं हो रही। और काजी फायज ईसा का जनाब अली, इन्होंने ये काम भी इनकी नाकामी में आता है, कोई नहीं किया। आज फिर वो पहले जो उम्मीद दिलाते हैं ना, ये एक उम्मीद दिलाते हैं तो नाल ही जनाब अली दूसरी खबर आ जाती है कि नहीं नहीं यार वो गल तो सच्ची नहीं सी, तो वो बात वैसे ही चली जाती है। तो हम ये समझ रहे हैं कि इस तरीके से इन्होंने कौम को ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया हुआ है। आप यकीन करें इस हुकूमत में जब तक शहबाज शरीफ बैठा है ना, इमरान खान का कुछ भी नहीं हो सकता। ये
یہ شنگھائی تنظیم نہیں، یہ جو مرضی آ کے وزیر اعظم ہاؤس پہ قبضہ بھی کر لینا تو شہباز نے کہنا اینو کچھ کہنا نہیں، گولی نہ چلانا، اینو کچھ نہ کرنا، میں مذاکرات کرتا ہوں، میں مفاہمت کی بات کرتا ہوں۔ تو آج ایک بندہ کہہ رہا تھا کہ یہ انکاؤنٹر میں تو شہباز مشہور تھا، اور یہ نا ایسے گنڈا پوری قابو آ رہا ہے نا، وہ اپنی موت آپ وہ اگر مریں گے تو مریں گے، کچھ نہیں کر رہے۔ 9 مئی میں جو نہیں ہوئے، فرد جرم بھی نہیں لگا، ان کے چلان ہی نہیں مکمل ہوئے۔ حکومت نے ان کو کہا بھی نہیں کہ جناب چلان مکمل کو، یہ حکومت کا کام ہے، پراسیکیوشن کا کام ہے، چلان ہی نہیں مکمل ہوئے، فرد جرم ہی نہیں لگے، تو آپ اس سے آپ اندازہ لگا لیں یہ سارے کا سارا اس حکومت کا کام ہے کہ یہ چیزیں مکمل کرے۔ مذاکرات میں یہ ناکام، زرداری کو اس نے ویسے پہلے آدھا پاکستان دے دی ہے، تو سر جی کیا ہے؟ ہاں ایک وہ کہتے ہیں جی بھیک مانگنے میں بہت ماہر ہے، یہ اور فلڈ آ جائے تو اس میں لمبے بوٹ پہن کے تو وہاں وہ تصویر کھنچانے میں ماہر ہے، باقی ٹیبل ٹاک کا زیرو ہے شہباز، سخت ایکشن لینے کا زیرو ہے شہباز، اور وہ بار بار اپنی ساری باتیں منوا رہے ہیں۔ میں کہہ رہا ہوں نا، اس سے بہتر ہے آپ کومنٹس کر کے بتائیں کہ عمران کو بنی گالہ پہنچا دیتے ہیں اڈیالہ سے نکال کے، جب ساری سہولتیں دی ہوئی ہیں اس نے۔ ہم نے تو کہا تھا کہ کم از کم اس کی وہ سہولتیں دیں جو نواز شریف کو ملتی تھیں، جو 3 دفعہ کا وزیر اعظم تھا۔ اس کے سامنے انہوں نے نواز شریف فیملی کا ہو یا مسلم لیگ نون کا ایک بندہ نہیں چھوڑا عمران نے جس کو جیل نہ بھیجا ہو۔ اور یہ کہ وہ الزام لگاتے ہیں، کہتے ہیں نہیں گل نہیں، وہ کہتے ہیں آپ عمران سے ملنے نہیں دیتے، نہیں کہتے ایسی تھے جی ہر دوسرے دن عمران کو آپ مل سکتے ہیں، آپ عمران کو سہولتیں نہیں دیتے، کہتے نہیں اسی تو ٹی وی دیتا ہوا ہے، آپ عمران کو کھانا صحیح نہیں دیتے، کہتے نہیں جی اس کی پسند کا کھانا گھر سے آتا ہے، دیسی مرغی کا۔ یہ دفاع ہی کرتے پھر رہے ہیں۔ سر جی پھر ہوں تسی کہندے ہو کہ پھر بوٹا گالاں کٹ دے، ان کی کارکردگی خدا کی قسم سیاسی حوالے سے نا بڑی زیرو ہے۔ خود بخود چیزیں ٹھیک ہو جائیں تو ہو جائیں، یا کوئی عاصم منیر ان کو ٹھیک کر کے دے تو کر دے، پیپلز پارٹی اور آپس میں ان کی لڑائی ہو جائے تو ٹھیک ہے، گنڈا پوری کی اور علی امین گنڈا پوری اور علی محمد کی اور شبلی فراز کی آپس میں لڑائی ہو جائے تو ٹھیک ہے۔ حکومت نے کہنا ہے کہ زمین جنبت بجنبت نہ جنبت گل محمد، گل محمد بن کے بیٹھے نے، انہوں نے کوئی کارروائی نہیں کرنی۔ پہلے ابھی میں دیکھ رہا تھا کہ جناب وہ عمر بڑھا رہے ہیں اور یہ ہے وہ، ساتھ ہی آ گیا کہ نہیں جی مولانا فضل الرحمان نے کہا جی اسی تو انہوں نہیں مندے، اور لکھا ہوا ہے تو پیپلز پارٹی ابھی بھی پر امید ہے نا پیپلز پارٹی، انہوں ہی چیک کر لو کہ یہ سارا کام پیپلز پارٹی تو نہیں خراب کر رہے، چیک کر لو۔ اعظم نذیر تارڑ صاحب تمہاری مہربانیوں سے یہ مرانڈو جج سپریم کورٹ بیٹھے ہیں، تمہاری مہربانیوں سے یہ خصوصی سیٹوں کا منصور علی شاہ نے فیصلہ کیا ہے، ذرا یہ چیک کر لو۔ اعظم نذیر تارڑ کو بھی چیک کر لو، آستین کے سانپ ہوتے ہیں نا کچھ، اور پیپلز پارٹی کو بھی چیک کر لو کہ پیپلز پارٹی نون لیگ دے نال ہے بھی صحیح کہ نہیں۔ اس کے لیے کوئی زیرک بندہ چاہیے، زیرک جی، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ اگلے انشاءاللہ پروگرام میں ملتے ہیں، تو آپ کو پھر انشاءاللہ جو بھی پروگرام ہوگا آپ کے ساتھ آپ اپنا نام لکھ کے بھیجیں 030047255752۔ اس ویڈیو کے بعد جو بھی نام آئیں گے نا 12 بجے تک وہ انشاءاللہ ہم نشر کریں گے، ٹھیک ہے۔ اللہ حافظ۔